अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब लोग? आई होप सो कि आप सब ठीक होगे, खुश होगे अपने अपने घरों में अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। चलें जी स्टार्ट करते हैं अपना आज का व्लॉग। और आज हम लोग जा रहे थे ग्लोबल विलेज। और एक्चुअली हम लोगों ने जाना टैक्सी से था, बट आज कोई भी टैक्सी नहीं मिल रही थी। वैसे हम लोगों ने नहीं जाना होता था तो बहुत सारे टैक्सी वाले पूछ रहे थे सर जाना है जाना है जाना है, तो हम लोग कहते थे नहीं जाना। और आज जब जाना था तो कोई था ही नहीं, और जो थे वो कहते थे सॉरी हमारा छुट्टी का टाइम है। फिर हम लोगों ने किसी से पूछा था तो उन्होंने कहा कि ग्लोबल विलेज जो है वो कोच जाती है, आप कोच से चले जाएं। काफ़ी दूर था स्टेशन, हम फिर स्टेशन पे गए, वहाँ से कोच मिली और फिर फाइनली हम लोग ग्लोबल विलेज पहुँच गए। ग्लोबल विलेज पहुँचते पहुँचते हमें रात हो गई थी। खैर, जो लोग दुबई में रहते हैं उन लोगों को पता होगा कि ग्लोबल विलेज में क्या होता है, या जो लोग जो है घूम फिर के आए हैं उनको तो पता होगा, बट जिनको नहीं पता मैंने कहा चलें थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ग्लोबल विलेज में थोड़े से मतलब डिफरेंट कंट्रीज़ के बाज़ार होते हैं। जैसे पाकिस्तान का बाज़ार था, उस पाकिस्तान के बाज़ार में सारी पाकिस्तानी चीज़ें थी। फिर उससे आगे तुर्किश था, फिर अफ्रीका का था, सीरिया का था, ईरान, और मतलब बहुत सारे कंट्रीज़ के जो है वो यहाँ पे बाज़ार थे। और हर बाज़ार में उन्हीं मुल्कों की चीज़ें होती थी। लेकिन ये था कि मुझे जो सबसे ज़्यादा पसंद आया, मुझे अफ्रीका का बाज़ार पसंद आया, लेकिन मैंने शॉपिंग जो की थी वो तुर्की के बाज़ार से की थी। और जो कि आप लोग आजकल मेरी 1-2 बार मैंने आप लोगों को दिखाई भी थी चीज़ें। अच्छा जी, उसके बाद जो है और क्या था, आप लोग जो है उसके अलावा यहाँ पे वो थे बच्चों के लिए काफ़ी सारा फ़न था। मतलब काफ़ी चीज़ें थी, झूले वगैरह थे। इवन यहाँ पे एक छोटी सी साइकिल थी, उस पे साइकिल पे वो चाय बेच रहे थे। इतनी खूबसूरत वो बनी हुई थी, मतलब लाइट्स उस पे लगी हुई थी, बड़ी प्यारी थी। उसके बाद और क्या था यहाँ पे रेस्टोरेंट्स थे, खाने पीने की बहुत सारी चीज़ें थी। और क्या था, मस्जिद वगैरह थी, हर चीज़ थी। और हम लोगों ने यहाँ से कुछ भी नहीं लेकर खाया, क्योंकि जब हम लोग वहाँ से निकले थे तो हम लोगों ने जब स्टेशन पे हम लोग 1 घंटा हम लोगों ने वेट करना था। कोच जो है वो 1 आवर के बाद चलनी थी, तो हम लोगों ने वहाँ से पकोड़े और ये सब कुछ ले लिया था। तो हम लोगों ने भूख थी ही नहीं, तो हम लोगों ने कहा कि चलो अपने टाउन जाके ही खाना ही खाएंगे। बस घूमे फिरे थे हम लोग। उसके अलावा जो है और क्या था, हाँ, आप लोग ये सारा जो है बाज़ार इंजॉय करें। मुझे आप लोगों के साथ अपने आज के टॉपिक पे बात करनी थी। काफ़ी टाइम हो गया, मैं थोड़ी सी अपसेट थी, तो मैंने कहा चलें आज आप लोगों के साथ थोड़ा सा शेयर करती हूँ कि एक व्लॉगर थी, उन्हें मैं देखती थी। वो अपने फेस का जामा करवा रही थी, और इसी बीच जो है वो बाद में उनकी शादी होगी। ख़ुद भी वो काफ़ी वेल ऑफ थी, जहाँ उनकी शादी हुई वो भी काफ़ी वेल ऑफ थे। और माशाल्लाह से दोनों का कपल इतना खूबसूरत था, और काफ़ी खुश भी थे, व्लॉगिंग करते थे, और काफ़ी ज़्यादा खुश भी थे वो लोग। तो फिर कुछ टाइम बाद मैंने देखा तो वो ऑस्ट्रेलिया चली गई थी अपनी स्टडी के लिए, ओनली वही गई थी। और फिर वो व्लॉग अपलोड नहीं करती थी। अभी कुछ टाइम पहले उन्होंने व्लॉग अपलोड किया जिसमें उन्होंने बताया कि मेरी डिवोर्स हो चुकी हुई है। यकीन करें, जब से उनकी डिवोर्स का सुना है, मैं मतलब ये बात मैंने अपने ऊपर सवार की हुई है कि वो लोग इतने खुश थे। पता नहीं किसकी नज़र लगी है बेचारों को, जिसकी वजह से जो है वो उनकी डिवोर्स हो गई। हालांकि इतने खुश थे, ऐसा कैसे हो सकता है? दोनों की फैमिलीज़ भी एक दूसरे के साथ बहुत खुश थी। उनकी मदर इन लॉ उनके साथ इतना करती थी, बस कुछ पता नहीं चला। तो बस यही बातें जो है वो मैंने अपने ऊपर सवार की हुई हैं कि नहीं ऐसा ना हो मेरे साथ भी ऐसा कुछ हो जाए, ये है वो है। तो मैं हसन के साथ भी लगी हुई हूँ, तो हसन कहते हैं सारू तुम ये यूट्यूब देख देख के तुमने अपना दिमाग जो है वो ख़राब किया हुआ है। तो उसके अलावा पता है कुछ पता नहीं होता, कौन ही दिल में हसद करता है। इवन मैं आप लोगों को बताती हूँ कि जब से मैं पाकिस्तान वापस आई हूँ मेरी तबीयत ठीक नहीं हो रही है। मुझे पहले फ्लू रहा है, काफ़ी ज़्यादा बुखार भी रहा है जैसे ही मैं पाकिस्तान वापस आई हूँ। उसके बाद जो है थोड़े से एक दिन फिर मैं ठीक हुई हूँ, 2 दिन ठीक रही हूँ, और उसके बाद अभी 1-2 दिन पहले की बात है, बिल्कुल ठीक थी। और सडनली मुझे बैठे-बैठे मेरी पूरी बॉडी में पेन, मतलब मैं कहूँ जैसे मेरी बॉडी में जान नहीं है, मैं गिरने वाली हूँ। इतनी शदीद मुझे सर्दी लगती है, इतनी शदीद मुझे खांसी है। और उसके अलावा जो है कि अभी मौसम चेंज हो गया है, हीटिंग की ज़रूरत नहीं है, बट मुझे ये 2-3 दिन से जब से मेरी तबीयत ख़राब हुई है मैं ऑल टाइम हीटिंग ऑन रखती हूँ। मुझे इतनी ज़्यादा सर्दी लगती है, और खांसी ने तो मेरा बुरा हाल किया हुआ है, बिल्कुल मुझसे बात ही नहीं करनी होती है। फिर उसके बाद जो है बस पता नहीं, मुझे नहीं पता किस वजह से सब कुछ हो रहा है। मेरी अम्मी जो है वो शोर डालती हैं, कहती हैं तुमने स्टेटस पे पिक्चर्स लगाई थी, ये है वो है, नज़र लग जाती है। कुछ दिन पहले की बात है, मैं एक सिस्टर का व्लॉग देख रही थी, तो वो बता रही थी कि उनका वीज़ा नहीं लग रहा था नॉर्वे का। अभी वो नॉर्वे पहुंच गई हैं, कह रही थी मेरा वीज़ा नहीं लग रहा था। तो मैं कभी मेरे हस्बैंड के साथ कोई प्रॉब्लम हो रही थी, कभी मेरे साथ कोई प्रॉब्लम हो रही थी, कोई ना कोई काम हमारा जो ख़राब हो रहा था। लेकिन फिर जो है मुझे किसी ने कहा कि तुम ना अपनी सारी पिक्चर इंस्टाग्राम से और सारी ना हस्बैंड के साथ जो थी वो हाइड कर दो।
کہتی میں ہائڈ کرتی گئی تو بس میرا جو ہے وہ کام مطلب ٹھیک ہو. مطلب سم ٹائم کچھ ایسا ہوتا ہے نا, کچھ لوگوں کی نظر لگ جاتی ہے حسد میں. میں حسد کو بہت زیادہ مانتی ہوں. حسد بہت بڑی جو ہے وہ حسد جو ہے نا لوگوں کو کھا جاتا ہے. اس بارے میں نے بہت سارے بیان بھی سنے ہیں. تو ایون ایک بار میں ایک مولانا کا سن رہی تھی, اس میں کسی لیڈی کی کال آئی تھی تو وہ بتا رہی تھی کہ ہم ہسبینڈ وائف بہت خوش تھے, کچھ پتہ نہیں ہماری ڈیورس کیسے ہوگی. تو بس ان باتوں کو تھوڑا سا میں نے وہ کیا ہوا ہے کہ بس ایسا نہ ہو میرے ساتھ ایسا کچھ ہو جائے. آپ لوگ کہتے ہیں نا آپ اپنے ہسبینڈ نہیں دکھاتی, کوئی شیئر نہیں کرتی, یہ ہے وہ ہے, بس انہی باتوں کی وجہ سے میں زیادہ مطلب شیئر نہیں کرتی. ایون میں نے اپنے انسٹا پہ میں نے میرے ہسبینڈ کی پکچرس تھی کچھ. میرے ہسبینڈ کافی فنی سے ہیں, ہر وقت مجھے ہنساتے رہتے ہیں. کافی ساری ایسی ہماری ویڈیوز تھی. ایک ویڈیو میں نے اپنے اس پہ انسٹا پہ بھی لگائی ہوئی تھی, بٹ وہ اسے بھی میں نے اٹھا کے ڈیلیٹ کر دیا. ہسبینڈ کے ساتھ جو تھی وہ بھی میں نے ڈیلیٹ کر دی. تو بس کچھ ایسی ہی باتیں ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ ایسا کچھ ہو جائے. تو اس کے علاوہ آپ لوگ بہت زیادہ بولتے تھے کہ آپ اپنا انسٹا شیئر نہیں کرتی, انسٹا شیئر کر دیں, کیوں نہیں کرتی ہیں یہ وہ. تو فائنلی میں نے اب اپنا انسٹا بھی شیئر کر دیا. تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے پوچھا کہ میں اسے پبلک کر دوں, تو حسن نے کہا ٹھیک ہے سارو کر دو, تمہیں جیسا ٹھیک لگتا ہے. اس سے پھر میں نے اپنی ساری فیملی کی پکچرز وغیرہ سب کچھ میں نے ڈیلیٹ کر دی. میری فیملی کی کچھ پکچرز تھیں, میرے ہسبینڈ کے ساتھ میری کچھ پکچرز تھیں, سب کچھ میں نے ڈیلیٹ کر دی. تو بس جو ہے وہ میں نے پھر اب پبلک اسے کر دیا ہے. اس میں اونلی آپ لوگوں کو میں ہی کہیں نہ کہیں نظر آؤں گی. اور میں یہاں پہ نا ریڈ چلی خان 007 کے نام سے ہے میرا انسٹاگرام. میں یہاں پہ لکھ کے بھی لگا دوں گی اور لنک بھی اس کا ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی, تو آپ لوگ وہاں سے چیک آؤٹ کر لیجیے گا. ایک اور بات پلیز سب بوائز سے ریکویسٹ ہے کہ مجھے انسٹا پہ آ کے کوئی بھی میسج نہ کریں. مجھے میرے ہسبینڈ کی طرف سے بالکل بھی پرمیشن نہیں ہے کہ میں کسی سے بھی کوئی بات کروں, اسپیشلی جینٹس سے, ٹھیک ہے. تو آپ جینٹس سے ریکویسٹ ہے کہ مجھے میسج کرنے کی کوشش مت کیجیے گا. کچھ بھی آپ لوگوں نے پوچھنا ہے تو وہ جو ہے بہت ساری جو ہے یوٹیوب پہ ویڈیوز پڑی ہیں, آپ وہاں سے دیکھ لیجیے گا. اور اس کے بعد اور کیا تھا, خیر جا کے مجھے پلیز فالو بھی کر دیجیے گا. اب آپ لوگوں نے اتنا کہا ہے تو میں نے اب اسے پرائیویٹ تھا پہلے, اب میں نے پبلک کر دیا. اور کیا تھا بس میرے لیے دعا کیجیے گا. بس میں یہ نہیں کہتی کہ ہر انسان آپ سے حسد کرتا ہے یہ کچھ بھی, لیکن سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے نا کہ کچھ لوگ مطلب اپنی لائف میں اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں, مشکلوں میں ہوتے ہیں, تو وہ دوسروں کو دیکھتے ہیں نا تو ان کے دل میں خیال سا آتا ہے ہائی ان کی زندگی ہائی, وہ جو ہائی کرتے ہیں نا اس ہائی سے جو ہے نا وہ ہو جاتا ہے, کیا کہتے ہیں اسے, نظر لگ جاتی ہے. تو خیر اس کے بعد یہاں پر جی بڑے ہی خوبصورت بازار تھے. یہاں پہ ایک پاکستانی بازار تھا, وہاں پہ میں نے ایک کوٹ دیکھا بڑا خوبصورت تھا. وہ 15,000 کا تھا, سوری 750 درہم کا تھا. 52,000 پاکستانی بنتے تھے. مجھے بڑا پسند آیا. حالانکہ وہی والا کوٹ میں نے پاکستان میں دیکھا تھا گیگا مال میں, وہ 5,000 کا تھا. لیکن یہ تھا کہ وہ مجھے بلیک میں چاہیے تھا, یہاں پہ گیگا مال والا بلیک میں نہیں تھا, فر والا بڑا خوبصورت تھا. تو وہ پھر میں نے دیکھا تو ہم لوگوں نے پرائز پوچھی تو میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے سارو یہ 20,000 تک بھی ہوتا ہے نا تو میں تمہیں لے دیتا. 52,000 کافی بڑی اماؤنٹ ہے. خیر وہ پھر نہیں لیا, تو پاکستان میں ہی دیکھوں گی کہیں سے مل جائے. اس کے علاوہ یہ باقی کے جو بازار تھے, بلیو کریں مجھے مال سے زیادہ ان بازار مطلب یہ جو چھوٹے چھوٹے بازار ہوتے ہیں نا, مطلب اس طرح کے ٹریڈیشنل بازار, مجھے یہ اچھے لگتے ہیں. مجھے یہ دیکھنا بہت اچھا لگتا ہے, ڈفرینٹ چیزیں دیکھنا, ڈفرینٹ لوگ دیکھنا. اور دبئی جا کے میرے لیے سب کچھ بڑا ڈفرینٹ تھا, مجھے بہت مزہ آیا. سوری. اس کے علاوہ جو ہے اور کیا تھا یہاں پہ, اس کا جو ہے گلوبل ولیج کا اونلی میں نے ابھی پارٹ 1 ڈالا ہے. میں اس کا پارٹ 2 بھی ایڈٹ کر کے انشاءاللہ جلدی ہی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. اور اچھا جی, جو آج ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ کھایا وہ بھی میرے کپڑوں کے ساتھ میچنگ تھا. ہم لوگوں نے پلیٹر منگوایا تھا جس میں سیخ کباب, چکن ٹکا کی بوٹی تھی اور اس طرح کی پورا پلیٹر تھا, ساتھ نان وغیرہ تھے. اس کے بعد ہم لوگوں نے, میں نے تو اپنے لیے آئس کریم منگوائی تھی اور میرے ہسبینڈ نے ملک شیک منگوایا تھا مینگو کا, تو وہ بھی میرے کپڑوں کے ساتھ میچ ہو گیا. تو سارے کھانے آج میرے کپڑوں کے ساتھ میچ ہو رہے تھے اور بہت زیادہ یمی تھا, ہر چیز بہت یمی تھی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے, اللہ حافظ.